बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। शंघाई ताउन सरबराह कॉन्फ्रेंस जो है उसका इजलास शुरू होने वाला है और उसकी तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। वफूद आना शुरू हो गए हैं और चीनी वज़ीर आज़म जो है वो इस्लामाबाद अपने वफद के हमरा पहुंच चुके हैं। इसी तरह रूस का डेलीगेशन जो है वो पहुंच रहा है। भारतीय डेलीगेशन जो है वो पहुंच चुके हैं। इसके मुतल्लिक आपको आगाह करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम ये कॉन्फ्रेंस है और इस मौका पर क्या पाकिस्तान किसी किस्म के एहतजाज का मुतहम्मल हो सकता है या किसी किस्म की जो गड़बड़ है, कोई चाहे वो सियासी हो चाहे वो कोई और हो, वो उसका मुतहम्मल हो सकता है या नहीं। और पाकिस्तान पहले है या सियासी जमातें और सियासी जमातों के लीडरान जो है वो पहले हैं, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान के साथ ही सियासत है और पाकिस्तान की सलामती के लिए के साथ ही पार्लिमान और सुप्रीम कोर्ट और बाकी जो इदारे हैं वो अपना काम कर रहे हैं। इसके मुताबिक बताएंगे और फिर हम आपको बताने जा रहे हैं कि तहरीक इंसाफ का एहतजाज जो है वो कहाँ तक पहुँचा, क्योंकि 15 अक्टूबर को तहरीक इंसाफ का एहतजाज की कॉल है और शर्त ये रखी गई है कि अगर हमारी एक मुलाकात करवा दी जाए तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन से, तो फिर हम जो है वो एहतजाज वापस कर देंगे। और इडाला जेल से क्या खबरें आ रही हैं, ये इडाला जेल में से मुख्तलिफ़ किस्म की खबरें ज़ेरे गर्दिश हैं जी के कोई लाश जो है वो निकली है वहाँ से और जो है वो कोई तरह तरह की जो है वो चीज़ें किसी कोई कह रहा है कि वसीयत जो है वो लिखवा दी गई है, कोई कह रहा है जी मैंने जो है अगर मुझे कोई फांसी दी जाए तो जल्लाद गैर मुस्लिम नहीं होना चाहिए। तो ये वीडियो भी सोशल मीडिया पर ज़ेरे गर्दिश हैं। इसके मुतल्लिक भी आपको बताएंगे कि हकीकत क्या है। क्या जो हमारे सहाफ़ी हैं या जो यूट्यूब पे व्लॉग करते हैं, उनका मकसद सिर्फ व्यूज़ हासिल करना है या कोई उन पे कोई कौमी और इखलाकी ज़िम्मेदारी भी जो है वो आयद होती है। सबसे पहले हम जा रहे हैं कि शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस के मुतल्लिक आगाह करेंगे और फिर इमरान खान की जो डाला जेल से मुतल्लिक खबरें आ रही हैं उसके मुतल्लिक आगाह करेंगे। पहले चलते हैं शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस। आज चीनी वज़ीर-ए-आज़म जो है वो ली च्यांग यहाँ पहुँचे इस्लामाबाद अपने जो है वो वफ़द के हमरा, और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने उनका ख़ुद जाके नूर खान एयरबेस पर उनका इस्तकबाल किया और फिर बाद में जो है उन्हें वज़ीर-ए-आज़म हाउस में एक गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। उनके एजाज़ में इस्तकबाल भी रखा गया और जो है वो उन्हें ख़ुसूसी प्रोटोकॉल के साथ जो है वो इस्लामाबाद पहुंचाया गया। इसके साथ साथ जो है वो रूस का डेलीगेशन, भारतीय डेलीगेशन जो है वो पहुंच चुका है। जयशंकर जो है वो यहाँ इस्लामाबाद में है और बाकी ममालिक के वफूद भी जो है वो आज रात तक इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे और ये अमल का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। तो 200 से ज़ायद वफूद जो है इस कॉन्फ्रेंस में शरीक हो रहे हैं। 900 से ज़ायद वफूद जो है वो इसमें शरीक होंगे और 200 से ज़ायद सहाफ़ी जो है वो इस इवेंट की मीडिया कवरेज के लिए इस्लामाबाद में मौजूद हैं, जिसमें इंडिया और बाकी ममालिक के सहाफ़ी मौजूद भी शामिल हैं, वो भी इस इवेंट की कवरेज कर रहे हैं। तो पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम ये कॉन्फ्रेंस है। कई सालों बाद कई दिहाइयों बाद, 2 दिहाइयों से ऊपर का वक्त गुजर चुका है कि पाकिस्तान ने किसी बड़े इवेंट की मेज़बानी नहीं की। तो इस दफ़ा SCO कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी जो है वो पाकिस्तान के ज़िम्मे आई है और ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई एज़ाज़ की बात है कि इतना बड़ा इंटरनेशनल इवेंट जो है पाकिस्तान उसकी मेज़बानी कर रहा है, इंतज़ामात कर रहा है और इसको कामयाब बनाने के लिए अपना रोल प्ले कर रहा है। क्योंकि SCO कॉन्फ्रेंस जो है वो 15 और 16 अक्टूबर को इस्लामाबाद में होगी। 2 दिन की ये कॉन्फ्रेंस है और चीनी वज़ीर-ए-आज़म जो है का 4 रोज़ा दौरा है इस्लामाबाद पाकिस्तान का। और पहले तो ये कॉन्फ्रेंस है, फिर बाद में चीन के वज़ीर-ए-आज़म का बायलैटरल एक जो दौरा है दो तरफ़ा तल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए, मजबूत करने के लिए। और इस दौरा के दौरान जो है वो कई MOUs और कई एग्रीमेंट भी साइन होने जा रहे हैं। इससे पहले
سعودی عرب کے ساتھ جو ہے وہ کئی ایم او یوز اور جو ہے وہ ایگریمنٹ سائن ہوئے، اور اب چائنا کے ساتھ بھی ہو رہے ہیں۔ سی پیک 2 جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے، اور گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو ہے وہ بھی مکمل کر کے چائنا پاکستان کے حوالے کرنے جا رہا ہے۔ تو یہ تو بڑی اچھی اچھی خبریں پاکستان کے لیے، پاکستان کے عوام کے لیے اور لوگوں کے لیے کہ پاکستان پر دنیا کا اعتماد جو ہے وہ کس قدر بحال ہو چکا ہے، اور کس قدر جو ہے وہ چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں۔ اور اب ایک اور چیز جو ہے کہ اس انٹرنیشنل ایونٹ کے موقع پر کیا کوئی سیاسی جماعت، کیا کوئی سیاسی لوگ جو ہیں اس ایونٹ پر احتجاج کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے۔ تحریک انصاف نے 15 اکتوبر کو کال دی ہے احتجاج کی، اور آپ کے علم میں ہے کہ اس ایس سی او کانفرنس کے لیے سیکورٹی کے انتہائی جو ہے وہ سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ فول پروف سیکورٹی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ پاک فوج کے دستے جو ہے وہ تعینات ہیں، رینجرز ایف سی تعینات ہے، پولیس تعینات ہے، اور ایس سی او کانفرنس کے موقع پر اگر یہ احتجاج یا کوئی گڑبڑ، ظاہر بات ہے حکومت نے تو اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے یا جو انتظامات ہوئے ہیں سیکورٹی کے اس کو بریچ کرے۔ تو علام والا جو ہے وہ اگر کچھ لوگ نکلنے کی کوشش کریں گے، ڈی چوک کی طرف آنے کی کوشش کریں گے، تو حکومت سختی کرے گی، قانون کو ہاتھ میں لینے والوں کو خلاف کارروائی کی جائے گی۔ تو یہی تحریک انصاف چاہتی ہے کہ کوئی بڑی خبر بنے، اور جو ہے وہ ایک کیونکہ انٹرنیشنل میڈیا بھی یہاں پہ ہے، انٹرنیشنل کانفرنس ہو رہی ہے، تو چھوٹے سے چھوٹا واقعہ بھی جو ہے یہاں سے بڑی خبر جو ہے بنانے کے چکر میں ہے۔ لیکن اس وقت تمام جو سیاسی جماعتیں، چاہے وہ اپوزیشن میں ہیں، چاہے حکومت میں ہیں، چاہے جو بھی ہیں، وہ ساری اس احتجاج کے خلاف ہو چکی ہیں کہ یہ احتجاج کا وقت نہیں ہے کہ جب پاکستان ایک انتہائی اہم اور بڑے ایونٹ کی میزبانی کر رہا ہے۔ شرط یہ رکھی گئی ہے تحریک انصاف کی طرف سے کہ ہمیں عمران خان سے ملاقات کروا دی جائے۔ اب ملاقات کیوں ہونے جا رہی ہے؟ 6 اکتوبر سے لے کے اب جو ہے وہ 14 اکتوبر تک ملاقات نہیں ہوئی، اور اڈالہ جیل میں کسی بھی قیدی کی ملاقات جو ہے وہ نہیں کروائی گی، کیونکہ سیکورٹی کے انتظامات کی وجہ سے جو ہے یہ اقدام اٹھایا گیا تھا۔ اور اس کے کیونکہ عمران خان وہاں پہ موجود ہیں، مشرف بھی وہاں پہ موجود ہیں، تو تحریک انصاف جو ہے وہ ایک واویلا کر رہی ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ ہارون رشید ایک بڑے صحافی ہیں، ان کی ویڈیو جو ہے وہ زیر گردش ہے کہ ایک لاش نکالی گئی ہے اڈالہ جیل سے، اور جو ہے وہ کس کی لاش ہو سکتی ہے، کیا ہو سکتا ہے۔ پھر عمران خان نے وصیت کر دی ہے، اور وصیت میں انہوں نے لکھوایا ہے کہ مجھے جو ہے وہ کالا کپڑا ڈالا جائے۔ اس طرح کی طرح کی خبریں جو ہیں، اور بندہ حیران ہو رہا ہے کہ اس طرح کی خبریں جو ہے وہ گردش کرنے والے لوگوں کے خلاف بھی کوئی کارروائی نہیں ہوتی، اور جو ذمہ داری کا احساس ہے وہ بھی جو ہے وہ نہیں ہوتا۔ ہارون رشید صاحب جو ہے وہ سینئر جرنلسٹ ہیں، لیکن اس معاملے میں وہ اپنی جو ایتھکس ہیں جو جرنلزم کے، وہ بھی بھلا کے ویوز کے چکر میں جو ہے وہ اپنے اس میں آگے بڑھے ہیں، جو کہ سراسر جھوٹ اور جو ہے وہ اسپیکولیشن پہ مبنی ایک ویڈیو ہے، جس پہ لوگ جو ہے وہ دھڑ دھڑ سے شیئر بھی کر رہے ہیں، اس کو دیکھ بھی رہے ہیں، اور ساری چیزیں جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ تو اس چیزوں کا خیال کرنا بھی ہماری ذمہ داری بنتا ہے۔ پھر ایک اور خبر آئینی ترمیم کی جاتے جاتے آئینی ترمیم پر جو ہے وہ اتفاق ہو گیا ہے، ہماری ذرائع بتا رہے ہیں، اور آئینی کورٹ جو ہے وہ بننے جا رہی ہے، اس کا فیصلہ ہو گیا ہے، اور آئندہ چند دنوں میں ایس سی او کانفرنس کے فوری بعد جو ہے قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جا رہا ہے، اور قومی اسمبلی کے اجلاس میں یہ آئینی ترمیم کا پیکیج جو ہے وہ منظور کرانے کے لیے حکومت اور مختلف سیاسی جماعتوں نے فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ تھی آج کی صورتحال۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔